الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. यहाँ मौजूद उलमा इकराम, हमायदीन, ज़िम्मेदारान और मुख्तलिफ़ इदारे सेंटर्स के जो होनहार नौजवान हैं, जो मैं देख रहा हूँ यहाँ पर, अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी मेहनतों का अल्लाह ताला कबूल फरमाए, आमीन। सबसे पहले मैं अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके साथ साथ आप लोगों के हक़ में दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपकी खिदमत को कबूल फरमाए, आमीन। बाद अज़ा दुरूद व सलाम नाज़िल हो तमाम अंबिया और मुरसलीन पर, खुसूसन आखिरी नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। हम लोग एक सेंटर के इफ्तिताह के लिए यहाँ पर जमा है। तो इस्लाम में सेंटर की तारीफ क्या है वो मैं पहले आपको बताता हूँ। ये जो सेंटर है, छोटा सा एक रूम है, आप लोगों ने लिया है। और कौन कौन अभी यहाँ शुरू किए हैं? रिजवान, शाहिद, मुबारक, कबूल फरमाए। तो इसको छोटा ना समझें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहले वही नाजिल हुई, उसके बाद आप दावत तबलीग का काम शुरू किए, तो सबसे पहले एक घर, छोटे से घर का इंतखाब किया जिसका नाम है दार अरकम। हज़रत अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का छोटा सा घर, वहाँ जमा होते थे और वहीं से दावत तबलीग का आगाज़ हुआ है। तो गोया कि इस्लाम की दावत का आगाज़ ऐसे छोटे घर, छोटे सेंटर से ही हुआ है। ये आपको मैं इस्लाम में सेंटर की तारीख और हिस्ट्री क्या है ये बताया। और ये जो काम, जिस काज के लिए, जिस मकसद के लिए आप जुड़े हुए हैं, इट इज़ ए नोबल काज। मामूली नहीं है, ये बहुत बड़ा मकसद है। ये हर कौम के, हर मिल्लत के रहनुमा, लीडर, नबियों और अल्लाह तबारक ताला ने जिनको इंसानों के लिए लीडर बनाकर भेजा, उनका काम है, ये नबियों का काम है और सबसे बेहतरीन काम है। अल्लाह ताला ने सूरह फुस्सिलत में फरमाया, वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाह व अमिल सालिहा व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। उस आदमी से बढ़ के अच्छी बात किसकी हो सकती है जो अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाएं, वो खुद नेक अमल करें और प्रैक्टिकली वो बताएं, देखो मुसलमान को देखना चाहते हो, मुझे भी। हाँ, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है, आपका जो तरीक़ा है, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग जानते नहीं है। एक किताब मैंने देखा इंग्लिश में, वो किताब मेरे पास आई थी, आपके सेंटर को पहुंचाना था लेकिन उससे पहले ख़त्म हो गई है, माफ़ करना। तो इनके सेंटर को पहुंचाना था, मस्जिद को आई थी। इसका नाम है प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इफ़ यू नो हिम यू लव हिम, इफ़ यू नो हिम यू लव हिम। हकीकी माने में हमको पता नहीं है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या है, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और किरदार, उनके बिहेव क्या है, हमको पता नहीं है। सारी कायनात में एक इंसान ऐसे हैं जिनकी ज़िंदगी की कसम रब्बे कायनात ने खाई है, जिनकी ज़िंदगी की कसम रब्बे कायनात ने खाई है। किसी की ज़िंदगी की कसम, किसी की सीरत की कसम और किसी की बायोग्राफी की कसम अल्लाह ने नहीं खाई है, वो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला ने सूरह हिजर आयत नंबर 72 में फरमाया, सूरह हिजर 72 में फरमाया, लअमरुक, ऐ नबी आपकी ज़िंदगी की कसम, अल्लाह अकबर, ऐ नबी आपकी ज़िंदगी की कसम, आपकी बायोग्राफी की कसम है। अल्लाह ताला मामूली चीज़ की कसम नहीं खाता है, बड़ी बड़ी चीज़ों की अल्लाह ताला कसम खाता है। अल्लाह ताला के रसूल की कसम खाकर कहा कि इन लोगों को पता नहीं है, इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमहून, ये लोग अपने गुरूर और घमंड में पड़े हुए हैं, इनको पता नहीं है कि आप क्या हैं,
آپ کے بارے میں معلوم ہو جائیں. صحیح بخاری کا وہ واقعہ ہے, سمامہ بن اسال جن کو نبی سے سخت نفرت تھی, مسلمانوں سے نفرت تھی, لیکن جب ان کو پتا چل گیا کہ نبی کیا ہے, مسلمان کیا ہے, وہ نبی کے دل دادا بن گئے, نبی پر آرافتہ ہو گئے, فریفتہ ہو گئے. تو آج ضرورت ہے کہ ہم نبی کے اخلاق و کردار کو لے کر چلیں. یاد رکھیے ہمارے رب رحمان الرحیم ہے نا. قرآن مجید میں the first verse of Quran is بسم اللہ, اللہ کے نام سے شروع. Start with name of Allah. Who is Allah? Who is Allah? اللہ نے اپنا انٹروڈکشن ایسے پیش کیا ہے, الرحمن الرحیم, اللہ جو بہت مہربان ہے, نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ کا فرسٹ انٹروڈکشن یہ ہے کہ رحمان اور رحیم ہے. اور ہمارے نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اللہ نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, ہم نے نبی کو مین کائنڈ کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. نبی کی ہر چیز میں رحمت ہے. ہم نبی رحمت کی امت ہے, رحمت للعالمین, الرحمن الرحیم کے بندے ہیں. تو ہمیں رحمت بن کے رہنا چاہیے. ہم کسی کے لیے زحمت نہ بنے, تکلیف کا ذریعہ نہ بنے. ہم ہر ایک کے لیے رحمت بننا چاہیے, ہے کہ نہیں؟ رحمت بننا چاہیے, رحمت بانٹنے والا ہونا چاہیے. اور آج کے موجودہ حالات میں آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا پہلا واقعہ, آپ کی نبوت کا پہلا واقعہ بتا کر بات ختم کر دوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی, غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. پہلی وحی نازل ہوئی. پہلی وحی نازل ہونے کے بعد پہلے وحی کیا ہے؟ اقرا. اقرا, the first revealed verse of Quran is Iqra. Iqra means read. Read. This is reading nation, but this nation is not reading. ہم ST سے پیچھے ہیں پڑھائی میں. بتاؤ کہاں ہو تم؟ اور یہ صرف دوسروں کے سر پہ ٹھیکرا پھوڑنا نہیں, انہوں نے ایسا کیا, وہ ایسا کیا, یہ ہے وہ ہے, پولیٹیکل مسئلہ. تم کیا کر رہے ہو؟ تم کیا ہو بتاؤ, تم نے کیا کیا, تم نے نیشن کو کیا دیا ہے, یہ ہونا چاہیے. تم بتاؤ کہ مسلمانوں میں سے ایک اچھا کوالیفائڈ انسان ہے, ڈاکٹر ہے, ماسٹر ہے, بیرسٹر ہے, اور اس کی قدر نہیں ہو رہی ہے. ارے تم تو پہلے اپنا چہرے میں آئینہ تو دیکھو کہ تم علم میں, تعلیم میں کہاں ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ پہلی وحی نازل ہوئی, اقرا. اقرا, یہ پیغام لے کے آگے بڑھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے. گھر میں آنے کے بعد اپنی پیاری بیوی خدیجہ سے کہا انی خشیت علی نفسی, مجھے اپنی جان کا ڈر ہو رہا ہے. تو خدیجہ نے کیا کہا, یہ اصل پیغام ہے. خدیجہ نے کہا واللہ, اللہ کی قسم, لا یخزک اللہ ابدا. عربی گرامر کے حساب سے ایک سینٹنس میں جتنا زور لگایا جا سکتا ہے سب کچھ ہے. قسم ہے, نفی ہے, ابدا ہے, سب کچھ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بالکل ضائع نہیں کرے گا. اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. تو اللہ تبارک تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پیغام دیا کہ اللہ میرے اوپر وحی نازل کی ہے, مجھے ڈر ہو رہا ہے, تو اس وقت خدیجہ نے کہا اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. کیوں ضائع نہیں کرے گا؟ یہ اصل پیغام ہے. یہ اب سب کے لیے میسج ہے یہ کہ نبی کی سیرت سے پہلا ہے یہ, یعنی پہلا میسج جو آیا تھا پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس کے بعد خدیجہ نے کہا اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ دوسروں کے کام آتے ہیں, آپ غریبوں کے ہمدرد ہیں, پریشان حالوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, آپ سچ کا ساتھ دیتے ہیں, معاشرے سے بری چیزوں کو دور کرتے ہیں. ابھی شیخ نے کہا کہ حلف الفضول. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو وہاں پر بھی آپ نے کہا کہ دیکھو یہاں میثاق مدینہ ہوا اور سارے لوگ وہاں پر تھے. میثاق مدینہ میں سارے لوگ تھے, سارے ریلیجن والے تھے, سب کو ملا کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میثاق مدینہ قائم کیا. اور آپ نے کہا کہ کل کے دن اگر کوئی مجھے دوبارہ ایسے ٹیم, ایسی کمیٹی کی طرف بلاتا ہے جو سوشل ایکٹیویٹیز کے لیے, سوشل ورک کے لیے کام کرتے, میں سب سے پہلے جانے والا ہوں. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. خدیجہ نے کہا اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا, اس لیے کہ آپ یہ کام کرتے ہو, یہ کام کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. اس لیے آپ اپنی ایگزسٹنس کی حفاظت چاہتے ہو, اقرا پڑھو. اور کیا پڑھو؟ جو اللہ نے کہا وہ پڑھو. پھر اس کے بعد
खिदमत खल्क, अल्लाह के बंदों की तुम मदद किया करो। इसमें कोई रिलीजन नहीं देखना है, कोई मजहब नहीं देखना, कोई कास्ट नहीं देखना, कुछ नहीं देखना है। हर एक बंदा अल्लाह के हैं, उसकी खिदमत करो, अल्लाह तबारक तआला उसके लिए आपकी हिफाजत फरमाएगा। आखिर एक बात ये, मैंने जो आयत पढ़ी है कि जो लोग गरीबों को खाना खिलाते हैं और मिस्कीनों को, परेशान हालों को, यहाँ तक कि अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे ऐसे के ज़ोएब भाई को, तो हम लोग तो एक मरतबा सेंट्रल जेल गए थे। सेंट्रल जेल क्यों? वहाँ जो जेल में लोग हैं उनको देखने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए, उनको बताने के लिए, उनमें इलाज मुआलजा करके, ट्रीटमेंट करके, किसी को चश्मा देना, किसी कुछ करना, वहाँ जाकर एक एक्सपीरियंस हुआ। हाँ, तो ऐसे जगह पर जाना चाहिए, उनकी खिदमत करो, ये बहुत अच्छा काम है। तो ऐसे काम करने वाले किसके लिए करते हैं? अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए करना है। आपके अंदर इखलास हो, और इखलास की अलामत क्या है, उसकी साइन क्या है? सिंसियरिटी। इखलास मीन सिंसियरिटी। हाँ, सिंसियरिटी के साथ काम करें। सिंसियरिटी कब आती है? आप जो काम कर रहे हैं, मैं जो काम कर रहा हूँ, आप भी कर रहे थे, मुझे खुशी होना, मुझे चिढ़ नहीं होना, यार उन्हें भी कर रहा ना, ये आपकी इखलास की दलील नहीं है। बस समझ में आ रही मैं क्या बताना चाह रहा हूँ? हाँ, ये एक दूसरे के साथ वो नहीं होना चाहिए, तगाफुर नहीं होना चाहिए। हाँ, मैं जो काम कर रहा हूँ आप भी कर रहे हैं तो मुझे खुशी होना, चलो भाई मेरे साथ ये भी जुड़ गए हैं, ये इखलास की अलामत है। और अगर मैं कर रहा था ना, अब तक मेरा नाम था, इन्हें कहीं को आ गया, तो याद रखिए ये गलत है, ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब मिलके आप काम करें, यही सबसे अच्छा काम होता है। तो रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको इनके इस बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन।